अज़ान मोहतरम, अब हम जिस सब्जेक्ट में दाखिल होने जा रहे हैं वो बड़ा इम्पोर्टेंट है, और उसको बड़ी तवज्जो से, माशाल्लाह आपका खासा है, आप तवज्जो देते हैं, पूरी तवज्जो दीजिएगा। और ये बड़ा इम्पोर्टेंट भी है और बड़ा इंतहाई कह लें कॉम्प्लिकेटेड भी है। अल्लाह ताला मुझे तौफीक दे कि मैं इसे आप तक पहुंचा सकूं। ये खालिस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है, और उस वक्त के हालात और आपकी जो पोजीशन है उसको अल्लाह ताला बता रहे हैं। कादू लयफ्तिनूनका अनिल्लज़ी औहैना इलैका लितफ्तरी अलैना गैरहू व इज़ा लत्तखज़ूका खलीला। अज़ान मोहतरम, अल्लाह पाक हमें कुरान करीम में तमाम हकाइक से हमकिनार करते हैं, बतलाते हैं, जिनके लिए जानना हमारे लिए लाजिम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अल्लाह ताला बता रहे हैं कि जो उनके जमाने के एंटी इस्लामिक ग्रुप थे, उन्होंने इस कदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को टेंस किया, इस कदर उनको दबाया, इस कदर उनको कंफ्यूज किया, इस कदर उन पर जिस्मानी, माशरती, सोशली और हर तरह से ऐसे पावर इस्तेमाल किया, ऐसा प्रेशर इस्तेमाल किया कि आपकी जुबान मुबारक से जो अल्लाह ताला का कलाम मुतशर्रे होता है, जो अल्लाह का कलाम आप पे नाजिल हो रहा है कुरान करीम की सूरत में और उसकी एक्सप्लेनेशन दीन की सूरत में, वो आपसे ये चाहते थे कि कहीं आपका लूज पॉइंट उनके हाथ में आए, यानी कोई ऐसी बात भी वही के नाम पर आपकी जुबान मुबारक से निकले जिसे वो पकड़ सकें और कह सकें कि देखा ये तो इंसानी कलाम है। वह इन कादू लयफ्तिनूनका अनिल्लज़ी औहैना इलैका लितफ्तरी अलैना गैरहू, कि ये लोग इस कदर चाहते हैं, ये चाहते हैं कि आप इस कदर कंफ्यूज हो, इस कदर आप प्रेशराइज्ड हो, इस कदर एलुजनाइज हो जाए इनके हाथों, कि आपकी जुबान मासूम से कलाम इलाही के नाम पर इंसानी कलाम निकले, और जिसे ये पकड़ सकें और कह सकें कि जी देखा, हम कहते थे ना कि ये तो खुद से बनाता है, और फिर ये आपके दोस्त हो जाए। वज़ल्लतखज़ू का खलीला वलौला अन सबतनाका लक़द कित्ता तरकनु इलैहिम शयअन कलील। अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि इनका प्रेशर इतना ज्यादा है, इतना ज्यादा इन्होंने टेंस किया आपको, माइंडली ये माइंड ब्लोइंग लेवल पर आपको ले गए, प्रेशराइज करके सोशली, पॉलिटिकली और इकोनॉमिकली, कि अगर हम आपको साबित कदम ना रखते, हम आपकी नुसरा ना करते, हम आपको ना सहारा देते, तो ये अपना काम कर चुके थे, इन्होंने अपना वार चला लिया था। नसीरा। और अल्लाह करीम फरमा रहे हैं कि अगर ऐसा हो जाता, खुदा ना खास्ता, खुदा ना खास्ता ऐसा नहीं हुआ, अल्लाह करीम कह रहे हैं मैंने अपने पैगम्बर मासूम अलैहिस्सलाम को महफूज रखा उनके हमलों से, पूरी तरह उनकी हिफाजत फरमाई, पूरी तरह उनको साबित कदम रखा। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला उस हकीकत को भी बता रहे हैं कि जो नबी आखिर अलैहिस्सलाम पर इस मुश्किलात गुजरी हैं वो भी बता रहे हैं, माशरे के जुल्म सितम को भी बता रहे हैं। और जुल्म सितम की ये एक नई शिकल है कि आपको माइंड ब्लोइंग लेवल पर ले गए, इतना टेंस किया, इतना प्रेशराइज किया हर तरह से, कि आपकी जुबान मासूम से अल्लाह के कलाम के नाम पर कोई और बात निकले जिसको ये बुनियाद बनाकर अपनी बात साबित कर सके, जबकि अल्लाह ने आपको महफूज रखा। तो कह रहे अगर ऐसा हो जाता, जो कि नहीं हुआ खुदा न खास्ता, तो आप कहीं के ना रहते। ज़ेफ़ल हयात व ज़ेफ़ल ममात, आपकी जिंदगी भी और आपकी मौत के बाद की जिंदगी भी कहीं की ना रहती, और ना ही अल्लाह की नुसरत आपकी तरफ होती, अल्लाह ना ही आपकी तरफ इल्तिफात करता।
عزیزان محترم، اس چیز کو نبی آخر علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے اللہ پاک بیان فرما رہے ہیں کہ انہوں نے اس کا ٹینس کیا، آپ کو پریشرائز کیا کہ آپ کی زبان مبارک سے اللہ کے وحی کے نام پر لتفتری علینا غیرہ کچھ اور نکلے۔ یہاں یہ بات بالکل کلیئر آپ سمجھ لیجیے۔ اب ذرا سنیے، ہمارے جو آج کے یا بعد کے زمانوں کے یا پہلے زمانوں کے جو علماء کرام گزرے ہیں، وہ تو اللہ کی حفاظت میں اس طرح سے نہیں تھے، وہ تو بشری تقاضوں سے لبریز تھے، بہت ساری چیزوں میں تقوی دار بھی نہیں تھے، بہت ساری غلطیوں میں ملوث انسان تھے۔ نبی معصوم علیہ السلام کے لیول پر تو کوئی بھی نہیں تھا، تو ان کے ہاتھ تفسیریں بھری پڑی ہیں اس جرم کی، لتفتری علینا غیرہ۔ بہت سارے ایسے مواقع ہیں، چونکہ ہمارا سٹائل نہیں ہے، ہمارا یہ شعبہ نہیں ہے کہ ہم کسی کی فردی غلطیوں کو پکڑیں، لیکن بہرحال یہ جتنا اختلاف اسکول آف تھاٹ ہے تو اسی وجہ سے ہے۔ صرف قرآن کی جو حقانیت ہے اور اس کی جو تبین کی صورت ہے وہ نبی آخر علیہ الصلوۃ والسلام کی محفوظ ہے، کسی اور کی محفوظ نہیں ہو سکتی۔ اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ وَإِن كَادُوا لَيَسْتَفِزُّونَكَ مِنَ الْأَرْضِ لِيُخْرِجُوكَ مِنْهَا وَإِذًا لَا يَلْبَسُونَ خِلَافَكَ إِلَّا قَلِيلًا۔ اور یہ اللہ پاک کہہ رہے کہ ان کا پریشر اس قدر تھا آپ پر کہ یہ آپ کو ہینڈز اپ کر کے دستبردار کرنے پر بھی مجبور کر رہے تھے کہ آپ اس آئیڈیالوجی، اس دعوت سے ہی دستبردار ہو جائیں، آپ کہہ دیں کہ بس میں باز آیا۔ یہ ہجرت کی بات نہیں ہے کہ آپ مکہ چھوڑ کے چلے جائیں، وہ ہجرت اور چیز ہے۔ یہ تھا کہ آپ اس فکر سے، اس دعوت سے ہی دستبردار ہو جائیں اور کہیں کہ جی بس مجھے معاف کر۔ اللہ پاک کہتے ہیں کہ اگر نبی آخر علیہ الصلوۃ والسلام جیسے ماضی میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم نے نکالا اور قوموں کو تباہ کیا، اگر اس طرح کا کوئی مرحلہ ہو جاتا کہ نبی آخر علیہ الصلوۃ والسلام اس طرح سے نکلتے تو ہم ان کو بھی نہ چھوڑتے۔ سنت من قد ارسلنا قبلک من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحویلا، کیونکہ ہماری سنت یہ رہی ہے کہ جب ہمارے رسولوں کو اس طرح سے نکالا گیا ہے تو پھر ہم نے ان کو نہیں چھوڑا اور ہم کبھی اپنی طریقہ نہیں بدل۔ یہ تھا جی عزیزان محترم ہمارا آج کا سیشن۔ بہت شکریہ، آپ سب شریک ہوتے ہیں اس میں، ہماری اصلاح کرتے ہیں اپنے نکات سے، واٹس ایپ پر بھی اور لائیو بھی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔